حضرت ملا جیون نے تفسیرات احمدیہ میں لکھا کہ جب حضور کعبہ قوسین کی منزل پہ پہنچے نا تو اللہ نے پوچھا کہ اے میرے پیارے مہمان بما اشرفو کا یا محمد، اے سراپائے حمد و ستائش، اے سراپائے رعنائی، آج ملن کی گھڑی ہے آئی۔ پہلے رب بولتا تھا اپنے من سے، کبھی کہا یا ایھا الرسول، کبھی کہا یا ایھا المزمل، کبھی کہا یا ایھا النبی، لیکن آج اپنے یار سے پوچھ رہا ہے بما اشرفو کا، بول آج تجھے کس نام سے بلاؤں، بتا تجھے کس نام سے پکاروں۔ اسی لیے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے، تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہیں بری، تیرے تو وصف، آگے اپنی بات کہی کہ میرے آقا میں آپ کے اوصاف کی حد کیوں لگاؤں، تناہی حد لگانا، یا رسول اللہ آپ کے جو وصف ہیں ان کی حد کوئی نہیں، اس لیے کہ حد عیب ہے، لمیٹیشن لمیٹڈ جو ہے یہ عیب ہے، اور میرے نبی کے اوصاف کی حد کوئی نہیں۔ کہا تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہیں بری، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے، لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا۔ ہائے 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 کیا خوب معراج کی شب ہے، سامنے رب ہے، یہ مقام سید العرب ہے، رب پوچھ رہا ہے بول، سونیا تینوں کی بولنا، کہہ سکتے تھے کہ مجھے شاہ عرش آستاں بول، سبب کون و مکان بول، مگر صدقے تیرے مدنی میرے اس اعلیٰ مقام پر مانگا بھی تو کیا مانگا، وہ ساغر صدیقی نے کہا تھا مانگا بھی تو کیا مانگا، ایک قطرہ چشم تصرفات، ساغر تیرے سوال پر ہم رقص کر گئے، مانگا بھی تو کیا مانگا، اس منزل فراز پر کچھ بولو تو صحیح، میرا نبی بول تجھے کیا بولوں، میرے حبیب نے اپنے آپ کو سمیٹا، سراپا عاجزی بن کر کہا اے میرے اللہ بے نسبتی الیکا بالعبودیت، مجھے صرف اپنا بندہ بول۔ ہائے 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 اے میرے اللہ مجھے اپنا بندہ بول، تو مالک میرا میں بندہ تیرا۔ کعبہ قوسین او ادنا کی اس منزل پر پہنچ کر بھی تو خالق میرا میں بندہ تیرا، میری عزت یہی ہے، میرا عروج یہی ہے، میرا فراز اور شان یہی ہے کہ میرے اللہ تو مجھے اپنا عبد بول، اور رب کو یہ بولی اتنی پیاری لگی، فرمایا لے سونے اب پھر میں تجھے تیرا بندہ ہی اپنا بندہ ہی بولوں گا، فرمایا پھر لو اتنے میٹھے بول لگے کہ 15واں پارہ کھولو تو ابتدا معراج کی اسی سے ہو رہی ہے، سبحان الذی اسریٰ بعبدہ،
जो महबूब के मीठे मीठे रसीले होंठों से लफ्ज निकला, रब ने उसको कुरान में परो दिया। फरमाया अगर ये तुझे पसंद है तो क़यामत तक अबदियत के नारे लगेंगे, असराब अब्दे ही। फरमाया मैंने सैर कराई अपने बंदे को। अब यहाँ भी झगड़ा है। अब्द, रब ने अब्द कहा ना, उन लोगों ने अपने रंगा बंदा समझ लिया। अपने रंगा बंदा ना समझनी, इस दा जवाब दिता ते कलंदर लाहौरी ने दिता। इकबाल तेरी सोच पे कुर्बान। इकबाल ने कहा, फरमाया अब्द और होता है, अब्दहू और होता है। इकबाल कहता है अब्द दीगर, अब्दहू चीज़े दीगर, माँ सरापा इंतजार ऊ मुंतजर। फरमाया इकबाल ने कहा अब्द और है, अब्दहू और है। कहा इकबाल क्या फर्क है? फरमाया बंदा अब्द वो होता है जो उसका इंतजार करे, अब्दहू वो होता है जिसका वो रब इंतजार करे। वाह वाह। फरमाया सारी कायनात अब्द है और हाथ जोड़ के कहती है कभी ए हकीकत मुंतजर नजरा लिबासे मजाज में कि हजारों सजदे तड़प रहे हैं मेरी जबीने नियाज में। कोई कोहतूर पे खड़ा होके कह रहा है, कोई जो है कहीं पे खड़ा होके कह रहा है, कोई किसी जगह पे रब्बे आरानी कह रहा है, कोई कहीं पर उसका इंतजार कर रहा है। फरमाया ये सारे अब्द हैं और अब्दहू वो लेटा हुआ है। जिब्रील पांव पे मुंह रख के कहता है कि सोनिया जरा जाग, रब तेरी दीदार दा मुश्ताक है, रब तेरी मुलाकात दा मुश्ताक है। इकबाल फरमाता है अब्द वो है जो सारे उसका इंतजार करें, अब्दहू वो है जिसका वो इंतजार करे। और आगे इकबाल कहता है अब्दहू राज़े दुरूने कायनात, अब्दहू राज़े दुरूने कायनात, अब्दहू चंदो चुगूने कायनात। इस पूरी कायनात के जो राज हैं उस राज का नाम अब्दहू है। अगर पूरी कायनात को समेटा जाए तो मोहम्मद अरबी की जात बनती है। अगर पूरी कायनात को ऐसे बखेरा जाए तो मुस्तफ़ा के जलवों की जात बनती है। और आगे इकबाल कहता है अब्दहू अज फ़हमे तो बाला तरस्त, अब्दहू अज फ़हमे तो बाला तरस्त। फरमाया अब्द, ये जो रब ने कहा है अब्दहू, फरमाया ये तेरे फहम, तेरी इदराक, तेरी सोच से भी आला है। इसे जानता सिर्फ रब ताला है कि हकीकत में क्या कमली वाला है। तो आला हजरत ने इसीलिए कहा कि लेकिन रज़ा ने खत्मे सुखुन इस पे कर दिया, खालिक का बंदा खल्क का मौला कहूँ तुझे। गाली मुका छड़ी। अल्लाह अकबर कबीरा। तो अब्दहू समझ आया आपको? अल्लाह अकबर।